वल बह रोज कुछ काम आवर दिव सा शुरिस फोन यह अमे वर टीवी वुचने वर या फोन वुचने वर यह बत खेवान एज ए पेरेंट्स हर एक चीज में हाँ नहीं करनी। ये कमर दौद हे सिर्फ बड़स योत प्रॉब्लम्स हेकन बड़स योत बच्चस क्या डाइट करो फॉलो। द यंगर पेशेंट इस मे वुनुक तामत वुचमुत 13 ईयर ओल्ड गर्ल गोडनुक सवाल पुछ तमस मादरे तुम वन मे अख चीज अमिस क्या फिजिकल एक्टिविटी दोपन स्कूल पत बाकी घर पत होमवर्क पत ट्यूशन वगैरह बाकी गिंदान कर गिंदस टाइम। अब मेरा ये सवाल हर एक पेरेंट्स से है कि ये वीज 13 या 14 वुहर बच्च या इवन 15 14 18 वुहर ताम ये सह यथ टाइमस मज गिंद पत कर गिंद सह। अस्सलाम वालेकुम। आज अकि लट बे डॉक्टर समीउल्लाह कंट सब पतमिस गोनिकिस एपिसोडस मज कर कत ओवरऑल यम कह हेल्थ इशूज तथ मज गर्दन दोद कमर दोद कठ प्रॉब्लम सोन डाइट क्युत गस आसन फिजिकल एक्टिविटीज किस गसन आसने सोन रहन सहन क्युत गस आसन मगर तम प्रोग्राम पत कर वारियो वुचन वालो अस मैसेज अख टॉपिक सो यथ टॉपिकस पे तिमो वोन अत पे गस कथ आसिन एक्सपर्ट गस आसन तिमन पृछ्यो तुम कह सवाल। डॉक्टर साहब बे तुंद खैर मकदम हम सनिस यथ प्रोग्रामस मज पतमिस एपिसोडस आव काफ़ी रेस्पॉन्स लुको कर काफ़ी पसंद तमो कर कह सवाल इनबॉक्स के अत इशूस पे गस कथ गई डॉक्टर साहब करो अत रिलेटेड तह इशूज डिस्कस। डॉक्टर साहब पतमिस प्रोग्रामस कर कथ ओवरऑल पोस्चर प्रॉब्लम्स कित पे शोंगुन बिहुन वथुन काम कर तरीक क्या मगर अक्सर लुकन यह बसान कि कमर दौद हे सिर्फ बड़स योत गर्दन दौद हे सिर्फ बड़स योत प्रॉब्लम्स हेकन बड़स योत बच्चस क्या डाइट करो फॉलो या बच्चस क्या वनो हम चीज़ कर सवाल यह आमुत कि तुम करो पर्टिकुलरली अजकिस एपिसोडस मज यम बच्चे रिलेटेड प्रॉब्लम्स पन्न गरन मज वुचान या ओवरऑल समाजस मज वुचान नोसूर वनकस बनोमुत सह कह बच्चे बह कर पन्ने घर पे शुरुआत यम एक्सेसिव यूज ऑफ मोबाइल फोन करान वल बह रोज कुछ काम आवर दिव सा शुरिस फोन यह अमे वर टीवी वुचने वर या फोन वुचने वर यह बत खेवान यह शंगि ओतान योतान अमिस फोन दिम क्या पोस्चर प्रॉब्लम एक्सेसिव यूज ऑफ मोबाइल फोन गलत तरीक बिहुन क्या यह हे अमिस लकटिस बच्चस तह असर कर इन फ्यूचर अमिस बड़ कह प्रॉब्लम क्रिएट कर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। सब तुंद वारिया शुक्रिया कि तुह आयो आज बे कह वारिया इम्पोर्टेंट टॉपिक यम अस सोसाइटी मज एड्रेस पजन करें बहसियत पेरेंट्स या बहसियत हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स या बहसियत अख आम इंसान कि यस वन बचन हज कथ कर यह नेचुरली हर कह नफर रेस्पॉन्सिबल बनात चाहे वो बच्चा आपका है या किसी और का या आपके पड़ोसी का या आपके रिलेटिव का। बच्चन मज कह चीज़ यम बहसियत अख हेल्थ केयर प्रोफेशनल बह वुचान युस तुह गोडनुक क्वेश्चन करो रिगार्डिंग मोबाइल फोन्स अम ब्रोट वन बह द यंगर पेशेंट इस मे वुनुक तामत वुचमुत a 13 year old girl, she had disc prolapse कमरस तमस डिस्क तो सरप्राइजिंगली यु मे तम सुंद एक्सरे वुच मोन गोडनुक सवाल तम सज मदर यह एक्सरे अम सुंद कि यह अदल बदल गोमुत बिकॉज आई कुड नॉट बिलीव कि बच्चे 13 वुहर अमिस डिस्क प्रॉब्लम। So I got surprised. Pat कोर में थोड़ा सा examination and I confirmed my diagnosis. तो straight away I went to ये कैसे हो गया इसको? She was moderately overweight. तो गॉड कोई सवाल पूछ में तमस मादरे तुम वन मे अख चीज अमिस क्या फिजिकल एक्टिविटी दोपन स्कूल पत बाकी घर पत होमवर्क पत ट्यूशन वगैरह बाकी गिंदान कर गिंदस टाइम। अब मेरा ये सवाल हर एक पेरेंट्स से है कि ये वीज 13 या 14 वुहर बच्च या इवन 15 14 18 वुहर ताम ये सह यथ टाइमस मज गिंद पत कर गिंद सह बेस 13 वर एज मज डिस्क गई 10 वर क्या पुशन। सर ये ऐसी प्रॉब्लम्स है यम प्रीवियसली
या स्पॉन्डिलोसिस या डिस्क प्रोलैप्स या आर्थराइटिस यम तम कंडीशंस यम नॉर्मली अकिस इंसानस गसान व्हेन यू क्रॉस 50 और 55 और 60 तमी यम कंडीशन गसान। आप देखिए कि कत्या फिजिकली यीत्या कमजोर गमित या सन जनरेशन कचा कमजोर गसान। तो ये थोड़ा सा सोचने की वाली बात है कि क्यों ऐसा हो रहा है, अस क्या तुथ करान कि यम सम प्रॉब्लम यीजा अर्ली स्टेजस मज नॉर्मली 50-60 वहर पत गसन। बेशक गोडनिकी चीज मे यूत अत पे थोड़ा सा ध्यान दितमुत या वुचानी प्रैक्टिस करान यम मेन प्रॉब्लम्स यमन हैंडल करान। गोडनिकी चीज कि फिजिकल एक्टिविटी, बच्चों की आजकल की फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा कम है। में यो तक एग्जाम्पल दिस या बह कर मन बच्चन हज कत या यम वुचान तो बच्चे सुबह उठ के जाते हैं, स्कूल जाते हैं, पत और पत तम तीत्या ऑक्यूपाइड टाइम बचान तम 2 घंटे गसान फोन गिंदस टाइम मिलान पे थोड़ा बहुत टाइम वुचान यह स्क्रीन टाइम विद रिजल्ट आइज भी खराब, गर्दन भी खराब। और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हम आजकल देख रहे हैं या पीडियाट्रिशियंस सन तम मोस्टली वनकस वुचान उनके पास बच्चे आते हैं दे आर ओवरवेट, कहन डायबिटीज ब्लड प्रेशर भी होता है बच्चों में। ये सोचने वाली बात है कि कहीं ना कहीं पे हम एज ए पेरेंट्स इसमें क्या गलती करान। मे बासान आर वी विद आवर किड्स के यमन एनकरेज करान तुम चलाओ साइकिल, आप बाहर दोस्तों के साथ खेलने जाओ, आप कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटी करो जिसमें आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। एग्जैक्टली बॉडी एग्जॉस्ट कैसे ऐसा कुछ नहीं मतलब टू बी टेकिंग इट ऑन अ लाइटर नोट मैं प्रोस एक लट अकिस बच्चस बेटा खेलते हो कुछ, तमिस उस फादर सहित अहन यह फुटबॉल तक क्रिकेट तस कत्स कालस क्या दपान फोनस पे गिंदान बराबर तीस काल गिंदान इस काल बैटरी खत्म गसान फोनस। सो बट दिस ए वेरी सीरियस पॉइंट। मे बासान डॉक्टर साहब इस तुहद प्रोफेशन या तह निश पेशेंट मान हिसाब गि आखिरी स्टेज ये सात तमाम चीज़ गसान तय पत वा डॉक्टर साहबस नश। मे बासान गोडनिक स्टेज घर पेरेंट्स स्क्रीन टाइम कम करान पेरेंट्स तान, अमिस फिजिकल एक्टिविटी करनावन तान पेरेंट्स तान, अमिस असल डाइट दिन तमसी बैलेंसड डाइट दिन तमसी तान। ओवरऑल हेल्थस पे इम्पैक्ट चीज़ करान तम गसान घरी शुरू ये तम पे ध्यान दिमो तेल वात इंसान तुह नश। वो सर इम्पॉर्टेंट चीज़ इम्पॉर्टेंट सेइंग कि मोज बच्चस गोडनिक टीचर आजकल क्या गसान माजि बेन सान बिजी आसान पन हाउस होल्ड कामन या वारिया फिर वर्किंग लेडीज इन टाइम पन बच्चन खतर कहें यम क्या करान वन जल्दी यपर तम काम पे पे जल्दी तैयार कर सफाई कर वो अपने बच्चों को मोबाइल फ़ोन थमा देते हैं, ले लो बेटा आप फ़ोन पकड़ो तो तब तक मैं ये काम करती हूँ, मुझे डिस्टर्ब नहीं करना। वन गोडनिक चीज़ कि बच्चा इस फ़ोन में क्या देखता है, यह गेम गिंदान कि यह बे अनवांटेड चीज़ अत मज वुचान गो हर कह चीज़ इट्स एट द फिंगर टिप्स। जो आप चाहते हो वो आप देख सकते हो। और इसके बावजूद फिर पेरेंट्स को चाहिए कि अगर वन दिवान चलो वन 1 घंटे दुत या बाकी चीज़ गोडनिक चीज़ ये बच्चे पेरेंट्सन वुचान फोन करान यूज़ वन सान क्या वो करो यूज़ करो यूज़ बिल्कुल यह गोडनिक पॉइंट। अब अगर बच्चे को आपने फ़ोन दिया देन पेरेंटल कंट्रोल इज़ वेरी नेसेसरी। आपको चेक करना है कि यह क्या अत मज वुचान अम पत स्क्रीन टाइम वन मतलब एट वंस हेकु तुम कट कर क्या वन मतलब लकट बच्चे अगर तुम वो ना बिल्कुल जब बच्चे तम बच्चे मोज बता अपरान तमिस हावान फोनस पे पल बह थो कार्टून लगित पे खुलान सह खेवान यहाँ तक वन यह चीज़ अकी साथ स्टॉप करना पॉसिबल कह। अब आप इसको लिमिट कर दो, स्क्रीन टाइम लिमिट कर दो और एक्टिविटी टाइम इसमें इंट्रोड्यूस कर दो। अगर 1 घंटस फोन वुचित अम पे 2 घंटन गिंदुन या संडेज या बे हॉलीडे इसमें बच्चों को एनकरेज करो, आप क्रिकेट खेलो, फुटबॉल खेलो या बे फिजिकल एक्टिविटी। डॉक्टर साहब इस पे वो कि तुम लोग पानस शौक 13 वरी सो बच्ची वुचन डिस्क प्रॉब्लम बिल्कुल सर या तुम निश अम वर कह बच्चे तिमन तुम इलाज करान।
वۄنۍ چھِنہٕ تِم سٲری بَچہِ کینٛہہ یِم تُہٕنٛزِ ایٚگزرسایز سۭتی ٹھیٖک گژھن. بِلکُل تۄہہِ آسہِ کٲنٛسہِ پٮ۪وان دوا تہِ لیکھُن دوا تہِ کھیوٚن یعنی أرلی ایج پٮ۪ٹھ ییٚلہِ تٔمِس دوا پیوٚو دیُن تۄہہِ کوٗتاہ اِفیکٹ کَرِ تٔمۍ سٕنٛزِ ہیلتھ پٮ۪ٹھ اِن فیوٗچر. سر پہلی بات میں آپ کو بولوں کہ مےٚ تہٕ دوا چھنہٕ کٲم کینٛہہ بِکاز بیٖنگ اے فِزیوتھراپسٹ وی آر ویری فار اوے فرام رایٹِنگ د میڈِسنز أسۍ چھِ زیادٕ کٲم بٹ پریٖویسلی تہِ یِم پرٛٲنۍ یا چاہے سٲنۍ پیرنٹس ٲسۍ یا سٲنۍ گرینڈ پیرنٹس ٲسۍ دے یوٗز ٹُو گو فار نیچرل تھِنٛگس. یہِ چھُ اکھ چیٖز یُس مےٚ لاسٹ ٹایم تہِ ووٚن یُس حظ سٲنۍ فوڈٕس چھِ یا کینٛہہ سُپر فوڈسن ہٕنٛز کریو مےٚ تھوڑا سا کتھ دے ہیو اے ویری امپارٹنٹ رول ان امیوٗن سسٹم. وہ آپ کو ایکسپلور کرنا ہے کہ کیاہ کیاہ چیٖز چھِ مُفیٖد بچن ہٕنٛدِ خٲطرٕ مطلب اِمیوٗنٹی کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ یِمن ڈیولپ گٔژھِتھ یا باقٕے چیٖز یا یِم وٕنکیٚنس میڈِسنز چھِ یِوان یِم کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکوکھ أسۍ کُنہِ حدس تامتھ ایوایڈ کٔرِتھ یا مطلب وۄنۍ کینٛہہ میڈِسن چھِ یِم ضروٗری چھِ پیٚوان دِنۍ اس میں تو آپ کو نو وے آوُٹ سُہ چھُ تۄہہِ دیُن تہٕ بٹ میون مشورٕ چھُ یہِ کہِ کم کھۄتہٕ کم کوٚر یوٗز ییٚتٮ۪تھ زیادٕ ضروٗری چھُ ییٚتٮ۪تھ اِمپارٹنٹ چھُ وہیں پے آپ میڈِسنز کا استعمال کرو سو ریسٹ آف د تھنٛگس کین بی ٹیکن کِیر وِتھ ڈایٹ. ڈاکٹر صٲب چلو وۄنۍ گرِ چھُ آسان پیرنٹس چھِ آوٕرۍ آسان یا تِتھۍ تہِ چھِ پیرنٹس یِم پننہِ کامہِ منٛز چھِ مصروٗف آسان تِم چھِنہٕ پراپر ٹایم ہٮ۪کان دِتھ کینٛہہ البتہ ویٖکینڈٕز چھِ آسان سنڈیز چھِ آسان چھُٹی چھِ آسان تمہِ ساتہٕ پزِ تِمن ٹایم پننٮ۪ن بچن سۭتۍ سپینڈ کرُن تمہِ دۄہ کم سے کم تِم فِزِکل ایٚکٹِوِٹیٖز کرناونہِ. مگر ٲخری سوال میون آسہِ یہِ سکوٗلن ہُنٛد کوٗتاہ رول چھُ کیازِ سکوٗلن منٛز چھِ آز ایڈوانسمنٹ آمٕژ آز چھُ سکوٗل واریاہ فِزِکل ایٚکٹِوِٹیٖز کرناوان گیمزن منٛز چھُ کلچرل ایٚکٹِوِٹیٖزن منٛز چھِ اِنوالو بچن تھاوان کوٗتاہ رول چھُ سکوٗلن ہُنٛد تِم تھاوان کیازِ زیادٕ ٹایمس چھُ آسان بچس سکوٗلسٕے منٛز بیٚیہِ چھُ اکھ آسان تٔمِس تتہِ اکھ پروفیشنلزم بنیومُت اکھ ڈسپلن بنیومُت تتہِ چھُ پراپرلی سُہ کران اگر تٔمِس تتہِ ونان کانٛہہ گرِ ونہِ سُہ ہے مےٚ چھُنہٕ موٗڈٕے بہٕ کرو نہٕ بہٕ لاگہٕ بہٕ کھالہٕ نیٚنٛدٕر مےٚ چھُنہٕ کھیوٚن مگر سکوٗل چھُ آسان اکھ ڈسپلن تتہِ چھِ تِم آسان تِمو تِتھی بچہِ بنٲیمٕتۍ تہِ کوٗتاہ اِمپارٹنٹ رول چھُ أکِس سکوٗلُک کہِ تِم تھاوان بچن زیادٕ سے زیادٕ پرنہٕ سۭتۍ سۭتۍ فِزِکل ایٚکٹِوِٹیٖزن منٛز تہِ اِنوالو سو دیٹ بچہِ بنہِ مینٹلی تہِ تہٕ فِزِکلی تہِ فِٹ. وٕچھِو سر یہِ چھُ اکھ واریاہ اِمپارٹنٹ چیٖز یا واریاہ اِمپارٹنٹ سوال سکوٗلن ہُنٛد کوٗتاہ زیادٕ رول چھُ. اگر أسۍ اِف یوٗ ٹاک اباوُٹ فِزِکل ایٚکٹِوِٹی یا ایجوکیشن ٹھیٖک چھا نارملی کیاہ چھُ اَسہِ ییٚتہِ ٹرینڈ چلان یُس کانٛہہ بچہِ سپوٹسس منٛز اصٕل چھُنہ أسۍ چھِ تٔمسٕے گروٗمِنٛگ کران سو ریسٹ آف د بچے یِم تھوڑا کم چھِ یا یِم اوبیٖس چھِ یا یِمن ایکچُلی اَمِچ ضوٚرتھ چھِ اگر محنتی کرن تِم کیازِ گژھن وہ نیگلیکٹ ہو رہے ہیں. سو جو بھی ہمارے اسکولس میں فزیکل ٹیچرس ہیں یا یِم سپورٹس رِلیٹڈ ایکٹیوٹیٖز چھِ کرناوان یِمن تِہنٛزِ خٲطرٕ تِمن ونہٕ بہٕ اکھ چیٖز نیسسرلی کہِ یِم اصل گِنٛدان چھِ وہ تو کھیلتے ہی ہیں لیکن ساتھ ساتھ میں آپ ان بچوں پہ بھی کانسنٹریٹ کرو یِمن اَمِچ ضروٗرت چھےٚ کیازِ کہ انہیں بچوں میں پھر اوبیسٹی کی پرابلم ہو جاتی ہے خدا نخواستہ آگے چل کے بلڈ پریشر ہو جاتا ہے یا ڈائبٹیز چھِ گژھان ایکولی یوٗتاہ تُہۍ ہُمن پٮ۪ٹھ چھِو کانسنٹریٹ کران اتنا آپ ان پہ بھی کانسنٹریٹ کرو. سیم گوز ود د سٹڈیٖز یُس بچہِ پرنس منٛز چھُ تیز آسان تٔمِس پٮ۪ٹھ چھُ ٹیٖچر تھوڑا سا زیادے پہنتھ آسان کانسنٹریٹڈ مگر یُس وۄنۍ تھوڑا سا کم پہنتھ چھُ آسان اس کو تھوڑا سا بیک اینڈ پہ ہی لے کے جاتے ہیں بٹ تمہِ وِزِ مطلب سیم گوز ود سچ کڈس آلسو کہ ان پہ بھی آپ تھوڑا سا دھیان دو سو دیٹ کہ یِم گژھن دے ول کم ایٹ لیسٹ ایٹ پار ود ایچ ادر. اکھ چیٖز ویری امپارٹنٹلی آی مسٹ ٹیل آل د پیرنٹس کہ مطلب أسۍ چھِ آز کل ایز پیرنٹس اَسہِ چھُ بچہِ وَنان اَسہِ حظ چھُ سکوٗٹر ضوٚرتھ اَسہِ حظ چھُ بایک ضوٚرتھ سو یہِ بہت امپارٹنٹ ہے ایز اے سوسایٹی چھُ اَسہِ سارنٕے پٮ۪ٹھ یہِ ذمہٕ دٲری عٲید سپدان کہِ أسۍ وٕچھو کہِ کیاہ چھُ اَسہِ دیُن بچس تہٕ کوٗتاہ چھُ دیُن تہٕ کٔمِس بچس چھُ دیُن. آز کل چھِ کینٛہہ یِم سپوٹس بایکٕس آسان بہٕ چھُس وَتہِ وٕچھان تُہۍ تہِ ٲسِو وٕچھان یِم چھِ آسان تیوٗتاہ تیز ژلان کہِ چھُنہٕ بوز چھُنہٕ فِکری تران کہِ کیاہ پوٚک سایڈس اکھ چھُ تیز اکھ چھُ تیز تہِ بیٚیہِ چھُ بیاکھ تہِ تِمن چھُ آسان سُہ تُہۍ وٕچھِو کمرُک سُہ پوسچر کیاہ چھُ آسان سیٖپ سیمی سٔرکٕل آسان بنیومُت بِلکُل چھےٚ پرابلم بِلکُل سر. سو ایز اے ریسپانسبل ممبر آف د سوسایٹی ماے میسیج گوز ٹُو آل د پیرنٹس کہ اے سیڈ چائلڈ از بیٹر دین اے ڈیڈ چائلڈ. سو آپ ایسا کچھ بھی مت کرو جس پہ ایز اے پیرنٹس آپ کو پچھتانا پڑے کہ اَسہِ کیازِ دیُت یہِ. ریٖسنٹلی وٕچھ اَسہِ کینٛہہ ایپِسوڈٕس یَتھ منٛز کینٛہہ بچہِ گُزرے تہِ چاہے روڈ ٹریفِک ٲسِن چاہے 4 ویٖلٲرٕس ٲسۍ یا 2 ویٖلٲرٕس ٲسۍ
क्या फ़ायदा है? Let the child cry for some time. Let such things become difficult for the kids so that they'll also realize कि things easily नहीं मिलती है ज़िंदगी में. So let them understand कि parent कितना मेहनत छु करान पत कपवेर क्या चीज़ सु बचन करान फराहम. So let them realize. But as a parents हर एक चीज़ में हाँ नहीं करनी होती है बच्चे. लिमिटेशन हर जगह होती है. डॉक्टर साहब उससे एंडस पे वह कत वन मे बसान पूरे प्रोग्रामुक मकसद ये अगर सारे वचन वल खास तौर पे सन पेरेंट अत कत पे कर अमल. बिल्कुल सर. मे बसान यम हादस वुक तान वुच यम ट्रेजिडीज पान सानि बिल्कुल सर एक्सीडेंटो हवाल इन वलिस वक्त मे वो तम कह इंशाल्लाह अगर जिंदगानी रूज बे समखो तुह करो बे डिस्टर्ब वारियान मौजून पे करो डिस्कशन तो तफसीलन समझाओ सन वचन वल कि कित पे पज पन हेल्थ मेंटेन थवन तो कित पे पज सेहतियाब रोजन. फिलहाल तुहद सठा शुक्रिया. डॉक्टर समीउल्लाह कंठ साहब फिलहाल दी इजाजत. अस्सलाम वालेकुम.